बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 27 जून है, साल 2021। वजीर आजम पाकिस्तान ने सुबह सवेरे पाकिस्तानी कौम को एक बड़ी खुशखबरी सुनाई है। लीगी अरस्तु हवास बाख्ता हो चुका है। इसकी डिटेल पर भी बात करेंगे। आसिफ जरदारी का दौरा लाहौर नाकाम हुआ है, रुसवाई के साथ उनको वापस जाना पड़ा है। इस खबर पर आज सबसे पहले बात करेंगे। आसिफ जरदारी, आपको इल्म है, वैसे तो सेहतमंद हैं, चल फिर रहे हैं, मीटिंग्स भी अटेंड कर रहे हैं। जब भी इनको नैब गिरफ्तार करता है, उसके साथ ही अगरचे इनको ए और बी क्लास मिलती है, वहां भी इनके मजे होते हैं, सिक्योरिटी मिलती है, हुकूमत पाकिस्तान का टैक्स पेयर का पैसा इन पर उल्टा खर्च होता है। लेकिन इसके बावजूद ये इसमें आफियत जानते हैं। एक मेडिकल बोर्ड की दरखास्त दी जाती है अदालत के सामने कि जनाब हमें 8-10 बीमारियां हैं। डॉक्टर साहबान लिख देते हैं, इनको शुगर भी है, इनको हार्ट का मसला भी है, फला मसला भी है, तो प्लेटलेट्स भी गिर जाते हैं। फिर इनको हॉस्पिटल के अंदर ले जाया जाता है। हॉस्पिटल वो जो इनकी मर्जी का होता है, वीआईपी वहां पर कमरे दिए जाते हैं, मुलाकातें भी चल रही होती हैं और वहां पर टेलीफोन पर बातचीत भी हो रही होती है, लेकिन इलाज भी हो रहा होता है और सब जेल करार दे दिया जाता है, लिहाजा जेल की सजा भी चल रही होती है। ये पाकिस्तानी कौम को ये पूरा जो सिस्टम इन्होंने बनाया है पिछले 40 साल के अंदर, उसके जरिए ये बेवकूफ भी बनाते हैं, चूना भी लगाते हैं। और इसके साथ ही जो ही इनकी जमानत पर रिहाई होती है, तिब्बी बुनियाद पर जमानत लेने में आसिफ जरदारी कामयाब हुए। जाली बैंक अकाउंट्स का पूरा नेटवर्क, अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग, ठेले वाला और सारी आपके पास पता है जिस तरीके से शुगर मिल्स को इसके लिए इस्तेमाल किया गया। हर जिला जो सिंध का है वहां से करप्शन का पैसा अल्टीमेटली जब आप पकड़ते हैं तो जाली बैंक अकाउंट्स के साथ उसके ताने बाने मिलते हैं। ओमनी ग्रुप पर पूरा आगे ये फ्रंट मैन इन्होंने रखे हुए हैं। लेकिन इतना कुछ होने के बावजूद भी तिब्बी बुनियाद पर इनकी जमानत मंजूर होती है और तिब्बी बुनियाद पर जमानत लेने के बाद ये अपनी सियासी सरगर्मियों का आगाज कर देते हैं। कभी पीडीएम का इजलास हो रहा है, कभी बिलावल हाउस के अंदर एक्टिविटीज चल रही हैं, और अब ये लाहौर में आए हैं। लाहौर में आने से पहले इन्होंने अपने जो वजीफा खार सहाफी हैं उनके जरिए एक माहौल बनाया कि आसिफ जरदारी जो है, चूंकि मर्द हो रहा है, बहुत बड़ा एक सियासतदान है, शातिर चालाक आदमी है, तो पूरा पंजाब जो है अब उनकी तरफ देख रहा है, लिहाजा बड़े बड़े लोग उनसे मुलाकातें करेंगे और शमूलियत का पीपल्स पार्टी में ऐलान किया जाएगा। अब वो लाहौर के अंदर तकरीबन 5-6 दिन बैठे रहे और इस दौरान जो अपने उनके लोग थे, मीटिंग्स वगैरह होती रही और आराम सुकून से वो रहे। किसी बड़े आदमी ने उनसे मुलाकात नहीं की। एक ही चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात हुई, उस पर भी डंडोरा पीटा गया। और हमने भी जिक्र किया कि चूंकि चौधरी बरादरान अमूमन ये तासर देते हैं कि हम अपोजिशन में भी हैं, हुकूमत में हैं, दोनों मजे लेते हैं, ताकि कल को जो भी हालात हो चुके, अगर कल को पीटीआई की गवर्नमेंट नहीं होनी तो चौधरी बरादरान ने तो अगली गवर्नमेंट में भी बैठना है और कभी अपोजिशन में वो रहना नहीं चाहते। फजल रहमान की तरह, जैसे आजकल फजल रहमान के हालात है, अपोजिशन के अंदर वो मजा नहीं उनको आ रहा, इसलिए वो टिक नहीं रहे। अब यहां पर जो है उनकी जो मुलाकात है, चौधरी परवेज इलाही ने ये इतराफ किया है कि ये मुलाकात मैंने इमरान खान से इजाजत लेकर की है। तो लिहाजा वो तजज़ियाकार जो ये खबरें बना रहे थे कि शायद यहाँ पर जो आसिफ जरदारी है वो कुछ जहांगीर तरीन ग्रुप को मिलाएगा, कुछ वो परवेज इलाही को मिलाएगा, तो एक बड़ा जो सेटअप होगा, यानी तब्दीली होगी, ये तो तब्दीली नहीं हो सकती। दायरा नून लीग इसका हिस्सा नहीं है, तो ये चंद सीटों वाली जमातें कुछ भी कर नहीं सकती। तो अब पीपल्स पार्टी के इस मर्द होर से किसी ने भी पंजाब के अंदर मुलाकात नहीं की। सिर्फ अपने मंजूर भट्टू, कमर कायरा, चौधरी मंजूर, इस तरह के लोग जो मीटिंग्स के अंदर थे उन्होंने मुलाकातें की। और वो जो हाइप क्रिएट की गई थी, और बिलावल को कुछ लोगों ने मीडिया के अंदर और इदारों के अंदर डार्लिंग बनाया हुआ है कि शायद कल को ये भी काम दे जाए, चूंकि जितने काने और करप्ट लोग होते हैं ये सूट करते हैं इस निजाम के अंदर इनको। अब वो भी सारा गुब्बारा फट गया है। तो अब जो आसिफ जरदारी है रुसवाई के साथ वो वापस गया है इस्लामाबाद के अंदर, और अब ये तासर दिया उन पीपल्स पार्टी की तरफ से कि जनाब बड़े बड़े वादे वहीद हो गए हैं, आगे बड़ी मुलाकातें होंगी, जुलाई के अंदर दोबारा आसिफ जरदारी आएगा। तो ये खबर आपको हर अखबार के अंदर नजर आएगी कि आसिफ जरदारी ने दौरा लाहौर के दौरान आइंदा का इब्तदाई सियासी होमवर्क मुकम्मल कर लिया है। लाहौर में उनके मुख्तलिफ सियासी शख्सियात के साथ मुलाकातें हुई हैं, कहाँ हुई हैं, कौन थे, किसी ने भी दायर नहीं किया। आसिफ जरदारी को मुखालिफ सियासी पार्टियों के बाद रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत की यकीन दहानी करवाई है। जनूबी पंजाब के लिए मखदूम अहमद महमूद और फैसल साले हयात, यूसुफ रजा गिलानी को साबक सदर की जानब से आम टास्क दिया गया है। अब ये सारी उनकी यहां से निकलने के लिए बस्ती पंजाब, कमर जमान, कायरा और इस तरह के लोगों को, ताकि फेस सेविंग हो, जो हमने एक माहौल बनाने की कोशिश की वो माहौल नहीं बना। तो रुसवाई के साथ अब आसिफ जरदारी जो है वो बगैर कुछ लिए लाहौर से वापस चले गए हैं। लेकिन अब मैं
آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں، ایک لیگی نام نہاد ارسطو ہے، اور ویسے تو نون لیگ کی آپ عقل کا اندازہ لگا لیں کہ ان کا جو سب سے سیانہ آدمی سمجھتے ہیں نا، وہ یہ نام نہاد ایک دانشور اور پروفیسر ہے۔ اب وہ ایک تو دو ٹویٹس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ غور کریں کہ یہ بندہ کس طریقے سے شریفوں کی غلامی کے اندر چلا گیا ہے۔ اب یہ کہتا ہے، ایک تو وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کل بنی گالا کا ایک سپورٹس کمپلیکس بن رہا ہے، وہاں پر تشریف لے گئے تاکہ نوجوان وہاں کھیلیں گے، تو اس کو آگے انہوں نے جواب دیا ہے، جواب دے رہے ہیں ٹویٹ پر کہ ناروال سپورٹ سٹی کا سیاسی انتقام میں ستیہ ناز کر کے اسے کھنڈر میں تبدیل کر دیا ہے۔ کروڑوں روپے کی چیزیں جو ہے وہ ضائع ہو گئی ہیں۔ پچھلے 3 سالوں میں سینکڑوں نوجوان کھلاڑی بین الاقوامی معیار کی تربیت لے کر ملک کا نام روشن کر رہے ہوتے، فکر نہ کرو اسی جرم میں جیل میں جاؤ گے۔ یہ دھمکی دے رہا ہے یہ جو لیگی ارسطو ہے، یہ احسن اقبال وزیر اعظم پاکستان کو۔ اگلی جو ٹویٹ ہے وہ مجھے اس نے چونکا دیا، وہ میں سمجھا کہ یہ بندہ جو بڑا سیانہ سمجھتے ہیں تو یہ بھی اس سطح پر غلامی پر چلا گیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ فیٹف کی گرے لسٹ سے آپ کیوں نہیں نکل سکے، چونکہ آپ بار بار یہاں پر رولا ڈالتے ہیں، وزیر اعظم صاحب، حکومت، کہ یہاں پر منی لانڈرنگ ہو رہی ہے، منی لانڈرنگ ہو رہی ہے۔ اگر آپ نواز شریف، زرداری اور پورا جو گینگ ہے ان کی منی لانڈرنگ کا ذکر نہ کرتے تو پھر آپ نے فیٹف سے نکل جانا تھا۔ میں ٹویٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یعنی وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کا ذکر ہی چھوڑ دیں۔ بے شک انہوں نے فلودے والے، بجری والے، ریڑے والے منی لانڈرنگ مختلف طریقوں سے ہوئی ہے، لیکن آپ نام نہ لیں۔ یعنی عالمی ادارے، امریکن اور باقی سارے یورپی جو ممالک ہیں وہ بالکل اندھے ہیں، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جب پاکستان کا وزیر اعظم ہی مخالفین کو نیچا دکھانے کے لیے پاکستان کو دنیا کی سب سے بڑی منی لانڈرنگ کی آماج گاہ کہے گا تو دنیا بھر میں ڈنڈورا جب پیٹے گا تو فیٹف پاکستان کی جو مشقیں ہیں کیوں نہیں کسے گا، مشقیں کیوں نہیں کسے گا۔ اب یہ وہ کہہ رہا ہے کہ فیٹف نے اس لیے کیا ہے چونکہ یہ زرداری گینگ اور شراب گینگ کی جو منی لانڈرنگ ہے اس کا ذکر کرتے ہیں، لہٰذا وہ ذکر آپ چھوڑ دیں اور اس کا ذکر نہ کیا کریں، اور باقی سارے عالمی ادارے اندھے ہیں کہ یہ منی لانڈرنگ ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، کتنا پیسہ یہاں سے بیرون ملک منتقل ہو رہا ہے۔ اب یہ اس کے عقل کا اندازہ ہے، یہ آواز کھو چکے ہیں یا ان کو پاگل پن کا دورہ پڑا ہے، یہ آپ خود فیصلہ کر لیں۔ وزیر اعظم پاکستان نے آج صبح ایک پاکستانی قوم کو یہ خوشخبری سنائی ہے کہ پاکستان کے اندر ہمیں کچھ کامیابیاں مل رہی ہیں، اور اس کے اندر ایک کامیابی جو ہے وہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا معاملہ ہے، جس کے اندر آپ کو علم ہے یہ ایک حکومت نے اسکیم لائی ہے، اور اب یہ 1.5 کروڑ جو 1.5 ارب ڈالر ہے اس سے زائد ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم نے بتایا کہ اسٹیٹ بینک کی طرف سے اچھی خبر آئی ہے کہ روشن ڈیجیٹل پاکستان اکاؤنٹ نے عام سنگ میل عبور کر دیا ہے، اور 2 روز قبل یعنی 25 جون روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں مجموعی سرمایہ کاری 1.5 ارب ڈالر سے زائد ہو گئی ہے۔ ان میں سے نیا پاکستان سرٹیفکیٹ میں 1 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی گئی ہے۔ 2 ماہ قبل 1 ارب ڈالر کے ریکارڈ کے بعد یہ دوسرا بڑا ریکارڈ ہے، اور وزیر اعظم نے 10 ستمبر 2020 کو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کا یہ افتتاح کیا تھا، اور ساتھ ہی بتایا گیا ہے پرائم منسٹر نے کہ جیسے ایبسلیوٹلی نو، پاکستان اب اپنے فیصلے خود کرنے لگ گیا، اور پاکستان جو افغانستان کے معاملات کے اندر ہے، امریکہ جس طریقے سے واپس جا رہا ہے، اس ماحول کے اندر پاکستان اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہے۔ وہ امریکہ کے ساتھ برادرانہ اور تجارتی تعلقات رکھنا چاہے گا، لیکن اس طریقے سے کہ جیسے کرایہ دار لوگوں کو پہلے استعمال کرتا رہا ہے، یہاں پر امریکہ جب چاہ جنگ کے اندر دھکیل دیا، وہ معاملہ نہیں ہوگا۔ اور یہی انہوں نے بتایا کہ جب یہ مسئلہ نہیں ہے، گزشتہ روز آپ نے دیکھا انہوں نے بتایا کہ سافٹ امیج یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے جو قومیت ہے اس پر فخر کریں، رواداری، اخلاق، محبت، پیار جو ایک پاکستانیوں کا کلچر ہے اس کو پروموٹ کریں، لباس جو ہے وہ اپنا رکھیں، اور جو طریقہ کار ہے پردے پر تنقید آپ کو علم ہے ہوتی رہی ہے، یہ تو لوگ کرتے ہیں خونی لبرل ٹولہ، تو ان چیزوں پر فخر کریں، لیکن ساتھ اپنی امانت، دیانت، قابلیت اور مزید جو انٹلیکچوئل ہیں وہ پیدا کریں، مزید پیشہ ور لوگ پیدا ہوں، تاکہ پاکستان کا مستقبل اس حوالے سے روشن ہو۔ اور فلم فیسٹیولز کے حوالے سے بھی انہوں نے بتایا کہ یہ ایک نئی جہاد جو ہیں ان پر کوئی کریٹیوٹی ہونی چاہیے، نہ کہ نقلیں آپ بھارت کی کرتے جائیں اور وہی چیز چلا چلا کر لوگوں کو بور کریں۔ تو یہ ایک اچھا میسج تھا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی گزشتہ روز گفتگو کی، اور فواد چودھری صاحب نے بھی اس کے اندر گفتگو کی،
تو اس سے بھئی کئی لوگوں کو بڑی پریشانی ہوئی ہے. اس سٹیٹمنٹ سے بھی سافٹ امیج جو ہے پردے کے بعد اب اگلا یہ لفظ ٹارگٹ ہے تمام خونی لبرل کا. لیکن عمران خان کے اندر یہ خوبی ہے کہ تمام وظیفہ خور، تمام سیاستدان، کرپٹ سیاستدان، یہ سارا جو ٹولہ ہے یہ مل کر بھی عمران خان کے خلاف پراپیگنڈا کرنے کے باوجود زیرو ہو چکا ہے، ناکام ہو چکا ہے، اور ان کو کامیابی نہیں ملی چونکہ پاکستانی قوم پہچان چکی ہے کہ یہ شخص پاکستان کو آگے لے جانا چاہتا ہے. باقی جو سسٹم کی خرابیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، اس کو مل بیٹھ کر یہ ضرور اس کے حل کرنا پڑے گا. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.